अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं नियाज़ रज़ा। कैसे हैं दोस्तों? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपकी खिदमत में मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की एक तकरीर लेकर के हाज़िर हुए हैं, जिसे कि आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आपका दिल बाग बाग हो जाएगा। दोस्तों, इस्लाम के अंदर शादी करना क्यों ज़रूरी है, किस लिए ज़रूरी है? दोस्तों, इस्लाम के अंदर शादी करने का क्या हुक्म है? बीवी मर्द के लिए किस लिए ज़रूरी है और मर्द बीवी के लिए किस लिए ज़रूरी है? दोस्तों, इस्लाम के अंदर बीवी के हुकूक क्या हैं और इस्लाम के अंदर कब कब बीवी के साथ वक्त गुजारना चाहिए और कब अल्लाह की इबादत करना चाहिए। दोस्तों, सब कुछ मुकम्मल बयान बेहतरीन तरीके से जब आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और इंशाअल्लाह आपका दिल भी बाग बाग हो जाएगा। दोस्तों, थोड़ा वक्त निकाल कर ये वीडियो ज़रूर सुनें। दोस्तों, बहुत अहम वीडियो है, जब आप सुनेंगे तो इंशाअल्लाह आप इसको शेयर करने पर मजबूर हो जाएंगे। दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। शादी करना ये इंसान की फितरत है। हर मर्द के अंदर औरत की ख्वाहिश पैदाइशी है, यानी अल्लाह ताला ने उसके जिस्म में ये रखा है कि औरत से वो करार हासिल करे, तस्कीन हासिल करे। मर्दों को अल्लाह ने ये खुसूसियत दी है, सिफत दी है, और औरतों के भी अंदर अल्लाह ने ये रखा है कि उनका मैलान या उनकी तवज्जो मर्दों की तरफ है, लेकिन उसको इस्लाम ने एक हलाल तरीके से बांधा है, वो निकाह के जरिए से। अब अगर किसी पर पाबंदी लगा दें, अगर मैं कह दूं कि मेरे जितने करीब के हैं, जितने मानने वाले हैं, इनमें से कोई भी औरत को टच नहीं करेगा जिंदगी भर, तो ये मैंने फितरत के खिलाफ बात की। ये फितरत के खिलाफ बात की। मैं बोल नहीं सकता कि तुम शादी ना करो, निकाह ना करो, और इस्लाम ने कभी भी ऐसी पाबंदी नहीं लगाई। ईसाइयों ने अपने ऊपर लाजिम कर लिया कि जो इनका मजहबी होगा, रिलीजियस होगा, वो औरतों को नहीं छुएगा। कितनी हैरत की बात है। मालूम है आपको, आज दुनिया में विमेन राइट्स की बात ईसाई करते हैं जो खुद निकाह नहीं करते। जो पादरी निकाह नहीं करता, कभी औरत को अपने साथ नहीं रखता, वो वुमेन राइट्स की बात करता है। हैरत नहीं होती? कुछ नन ऐसी हैं जिनको जिंदगी भर के लिए पाबंदी लगा दी गई कि अब तुम किसी मर्द की बीवी बन नहीं सकती। सन्यास ले लिया उसने, वो कभी ये रास्ते पर आ नहीं सकती। ये फितरत के खिलाफ है और हमने इसके अंजाम देखे हैं, बल्कि अखबारों ने आप सबको बताया भी होगा। हकीकत है कि जब फितरत के खिलाफ कोई बात की जाती है तो वो चंद दिन तक तो चल सकता है, लेकिन फिर कहीं गायबाना तौर पर लावा फूट ही जाता है। और उसका अंजाम देखा है कि कई चर्च ऐसे निकले जहां पर राहिबों ने नन और दूसरे आने वाले भक्तों को ही नहीं बख्शा। ये हालात हुए हैं। इसकी वजह यह है कि फितरत के खिलाफ यहां पर हुक्म दिया, या उन्होंने खुद अपने आप को इस तरह का किया। इसी तरह से बाज दूसरे मजाहिब में भी सन्यास लेने के जो तरीके बताए गए हैं, इस्लाम उसका कायल नहीं है। इस्लाम मुआशरती मजहब है, सबके साथ रह करके जीने वाला मजहब है। अगर दुनिया को तर्क करने का मतलब यह होता कि इंसानों में ना रहा जाए, तो कभी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने जैसे शहर में रहते ही नहीं, जंगल में जाकर के रहते हैं, किनारा कशी इख्तियार कर लेते। लेकिन इस्लाम मुआशरती मजहब है, यानी लोगों के दरमियान रहने का मजहब है, दीन है। हम सन्यास नहीं लेते। एक सहाबी, 3 सहाबा हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हुजरे के बाहर खड़े होकर के ये बातें कर रहे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को इबादत के लिए खड़े होते तो आधी रात गुजर जाती थी। तो तीनों ने देख करके कहा, ये तो बख्शे हुए हैं, ये मासूम है, इनसे कोई खता नहीं हुई, उसके बाद इतनी इबादतें हैं इनकी, हम जैसों को तो क्या करना चाहिए, बड़ी इबादत करनी चाहिए। जब रसूल इतनी इबादत कर रहे हैं, तो उन तीनों सहाबा में से तीनों ने क्या किया जानते हैं? एक ने ये उस दिन वादा कर लिया, आज के बाद से मैं कभी किसी औरत के पास जाऊंगा ही नहीं, जिंदगी भर के लिए औरत के करीब नहीं जाऊंगा।
دوسرے صحابی نے کہا آج کے بعد سے میں کبھی رات کو سوؤں گا ہی نہیں، پوری رات کھڑا رہوں گا۔ تیسرے صحابی نے کہا آج کے بعد سے میں کبھی کھاؤں گا ہی نہیں، دن میں بھی اور رات میں بھی روزہ رکھوں گا۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اندر سے سن رہے تھے، باہر تشریف لائے ہیں، اور میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا تم میں سے کون کون ہے جو یہ باتیں کر رہا تھا؟ وہ صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے آپ کی عبادتوں کو دیکھ کر کے یہ کہا، جب آپ سید الانبیاء ہیں، معصوم ہیں، آپ اتنی عبادت کرتے ہیں تو پھر ہماری عبادت کا حال کیا ہونا چاہیے؟ ہمیں بہت زیادہ عبادت کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے ہم نے ایسے ایسے عہد کیے۔ میں نے کہا ہے کہ آج سے میں عورتوں کو چھوؤں گا نہیں، کبھی کسی کے قریب نہیں جاؤں گا، نکاح کر کے بھی نہیں جاؤں گا۔ دوسرے نے کہا میں نے یہ کہا ہے کہ رات کو سوؤں گا نہیں۔ تیسرے نے کہا میں نے یہ کہا ہے کہ آج کے بعد سے کبھی کھاؤں گا نہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام یہ نہیں ہے، اسلام یہ نہیں ہے۔ میری سنت پر اگر عمل کرنا چاہتے ہو تو میں اللہ کی عبادت کا بھی حق ادا کرتا ہوں اور عورتوں کا بھی حق ادا کرتا ہوں۔ میں نے اپنی رات کو تقسیم کر رکھا ہے، بیویوں کے لیے بھی حق ہے اور اللہ کی عبادت کا بھی حق ہے۔ اور دوسرے سے کہا تم نے کہا کہ رات کو کبھی سوؤں گا ہی نہیں، یہ بھی ہمارا طریقہ نہیں ہے، تم فطرت کے خلاف بات کر رہے ہو، بیمار ہو سکتے ہو، روزانہ رات پورے نہیں سو رہے۔ اب یہاں اس پر میں رک کر کے کہوں گا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو منع کیا جو یہ کہہ رہے تھے میں رات بھر عبادت کروں گا۔ حضور نے فرمایا میری سنت یہ ہے کہ میں تھوڑی رات آرام کرتا ہوں اور تھوڑی رات اپنے رب کی عبادت بھی کرتا ہوں۔ تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے، اس کو بھی آرام دو۔ اور پھر تیسرے صحابی سے کہا میری سنت یہ ہے کہ میں افطاری بھی کرتا ہوں اور سحری بھی کرتا ہوں اور روزہ بھی رکھتا ہوں۔ ایسا نہیں کہ پورا پابندی کر لیا، جبکہ وہ رسول جن کو اللہ تعالیٰ جنت سے کھلاتا پلاتا ہے، اس کے باوجود میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کنٹینیو روزہ رکھنا نہیں چاہیے، کہ تمہارے جسم کا تم پر حق ہے، کمزوری آ جائے گی۔ حضور نے منع فرمایا میں ایک دن روزہ رکھتا ہوں ایک دن نہیں رکھتا، یا میں افطار کرتا ہوں شام کے وقت اور دن میں روزہ رکھتا ہوں۔ اس کا مطلب یہ ہے میرے عزیزو، اس پوری حدیث کا خلاصہ یہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو حکم دیے، اسلام کا خلاصہ یہ ہے کہ اس میں کہیں پر بھی افراط و تفریط نہیں، یعنی بہت تنگی والے حکم بھی نہیں اور بہت ڈھیل بھی نہیں۔ اسلام درمیانی راستہ ہے، درمیانی راستہ ہے۔ اب یہاں ان لوگوں کو سوچنا چاہیے، حضور نے جس صحابی کو رات بھر عبادت کرنے کے لیے منع کیا، یہاں رات بھر گیم کھیلنے والے لوگ موجود ہیں، پوری رات بھر عیاشی کرنے والے موجود ہیں، ان کو تو رات بھر کھڑے ہو کر کے عبادت کرنے کو میرے آقا نے منع کیا تھا۔ آرام کرو تھوڑی دیر، اپنے جسم کو راحت پہنچاؤ۔ اس طرح سے اسلام کی یہ خصوصیات ہے کہ اسلام انسان کی فطرت کے عین مطابق ہے، اسلام کی فطرت کے مطابق ہے۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها۔ میں آج چیلنج کرتا ہوں، ایک ایسا حکم لا کر کے دکھا دو، ایک ایسا حکم اسلام میں کہ جس میں ایسا لگتا ہو کہ یہ انسان کے لیے بھاری ہے۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اسلام نے اپنے ماننے والوں پر یہ پابندی کیوں لگائی؟ دوستوں امید ہے آپ نے مکمل ویڈیو اچھے سے دیکھی، اچھے سے سنی، سب کچھ آپ اچھے سے سمجھ گئے ہوں گے کہ بیوی کے حقوق بھی ضروری ہیں اور اللہ کی عبادت بھی ضروری ہے۔ کب کب بیوی کے حقوق ادا کرنے چاہیے اور کب ہمیں عبادت کرنی چاہیے۔ دوستو ویڈیو آپ کو کیسی لگی ایک بار کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو اسے آگے شیئر کریے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔